बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बड़ा अहम मसला आया था और वो मसला ये था कि जिस वक्त बंदा नमाज का आगाज़ करता है तो हाथ कहाँ तक उठाए, कंधों तक उठाए या कानों तक उठाए, या उसकी हैत क्या होनी चाहिए। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस हवाले से जो अमल मुबारक था वो क्या था, उस हवाले से जो है वो एक सवाल आया था। तो मैं चाहता हूँ कि मैं अर्ज़ करूँ। सबसे पहली बात यह है कि जो मैं आपके सामने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर सही मुकम्मल तौर पर तामील और तकमील है, उस हवाले से जो मैं जिस तहकीक तक पहुंचा हूं वो ये है कि इंसान अपने हाथों को उठाए और जो अंगूठे हैं, अंगूठे ये कानों की लो के बराबर हो जाए। बाद लोग ये समझते हैं कानों को लगाने या लगाने शिखाने का कोई ऐसा जिक्र नहीं है, और ना ही जो है वो हमारे नज़दीक ऐसा है कि हम उनको लगाएं। कोई लगाता है तो लगा ले, लेकिन लगाना कोई मतलब मसनून तरीका नहीं है। ये है कि अंगूठे जो है वो कानों के बराबर होने चाहिए। इस हवाले से ये है कि हथेली जो है वो कंधों के करीब हो जाए और अंगूठे जो है वो कानों के करीब हो जाए, और इस तरीके से हाथ जो है वो उठाए कि ये जो कानों की लो है, कानों की लो इसके बराबर अंगूठे पहुंच जाए। ऐसे नमाज का आगाज़ करें। ये मौक़िफ़ है हमारा, और इस मौक़िफ़ पर मैं चंद एक दलाइल पेश करूँगा। तफसीली दलाइल आप हमारे दारुल इफ्ता इस्लामी पेज जो है वहाँ पर हमारा फतवा आप पढ़ सकते हैं। सबसे पहली बात यह है कि मैं हदीस पाक आपके सामने बयान करता हूँ। हज़रत हुमैद साइदी रदी अल्लाह तआला अन्हु वो रिवायत करते हैं हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु। हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज का तरीका बयान किया है कि आप हाथ कैसे उठाया करते थे। इस हवाले से हदीस पाक के अल्फाज क्या हैं। हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़फ्ततह अस्सलात कब्बरा सुम्मा रफ़ा यदैहि हत्ता युहाज़िया इबहामैहि उज़ुनैहि। हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक़्त नमाज का आगाज़ फरमाया करते थे तो उस वक़्त आप हाथ उठाते, तकबीर कहते, और तकबीर कहते फिर उसके बाद क्या होता है, जिस वक़्त आप हाथ उठाते हत्ता युहाज़िया इबहामैहि, यहाँ तक कि आपके अंगूठे बराबर हो जाते, उज़ुनैहि आपके कानों के। यह हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है जो हज़रत हुमैद साइदी से मरवी। अब इसको रिवायत किसने किया है? इमाम दारुक़ुतनी ने सुनन में इसको रिवायत किया है, इमाम अबू याला ने मुस्नद में रिवायत किया है। अब इस हदीस पर जो हुक्म मुहद्दिसीन किराम ने लगाया है वो मैं आपकी बारगाह में अर्ज़ करता हूँ, जो हज़रत हुमैद ने हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत किया है। उस हवाले से मैं इस हदीस से पाक की जो हैसियत है वो मैं आपके सामने रखने लगूँ। अल्लामा बदरुद्दीन ऐनी हनफी अपनी किताब शरह सुनन अबी दाऊद में इस हदीस को जिक्र करने के बाद फरमाते हैं, इस्नादुहु कुल्लुहुम सिकातुन, इसके इस सनद के सारे रावी सिका हैं। अब आइए इसके बाद इमाम इब्न जौज़ी की तरफ। इमाम इब्न जौज़ी फरमाते हैं कि इसके सारे रावी सिका हैं, और शम्सुद्दीन हम्बली फरमाते हैं कि इसके सारे रावी सिका हैं। किस किताब में? इब्न अल जौज़ी और शम्सुद्दीन हम्बली, इन दोनों का कौल जो है यह तहकीक फी अहादीसिल इख्तिलाफ, इस किताब के अंदर फी अहादीसित तालीक और अत-तहकीक फी अहादीसिल इख्तिलाफ, ये दोनों किताबों की बात कर रहा हूँ। इन किताबों के अंदर इमाम इब्न जौज़ी का जो कौल है वो अत-तहकीक फी अहादीसिल इख्तिलाफ में है, और जो शम्सुद्दीन हम्बली का है वो तहकीक तनकीहुत तहकीक फी अहादीसित तालीक किताब के अंदर मौजूद है, कि इन्होंने भी इस हदीस की जो सनद है उसके तमाम रावियों को सिका करार दिया है। इमाम ज़ैली ने इमाम दारुक़ुतनी का जिक्र किया और बाद में हदीस जिक्र करने के बाद ये नस्बुर राया में लिखा, इस्नादुहु कुल्लुहुम सिकातुन, इसके सारे रावी सिका हैं। अब इतने आइमा मुहद्दिसीन कराम ने इसकी सनद को सिका करार दिया है, जिसका मतलब यह है कि यह हदीस सही है। अब मैंने दारुक़ुतनी का हवाला दिया, मुझे हवाला देते हुए कि बात याद आ गई कि शब बरात पर मेरा एक फतवा आया, तो मेरे किसी फॉलोअर को किसी ने ये सवाल किया कि ये देखो जी, जो मुफ्ती साहब ने फतवा लिखा है उसमें उन्होंने बुखारी और मुस्लिम का जिक्र नहीं किया, तो इन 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 ये जो हदीसें हैं इनकी क्या अहमियत होगी। तो इस पर चूंकि मेरे बड़े बयानात मौजूद है, आप सुन सकते हैं कि ये जो बात की जाती है कि बुखारी मुस्लिम नहीं है और बाकी हैं, तो इस बात की कोई हैसियत नहीं है हमारे नज़दीक, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सारा ज़ख़ीरा हदीस जिस किताब में होगा
अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हमने ये नहीं देखना कि बुखारी मुस्लिम में है कि नहीं, क्योंकि हमारा दीन महदूद नहीं है इन दो किताबों तक। हमने ये देखना है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, फलां किताब में है और हदीस सही है, बस हमने ये देखना है। हमने हदीस की हैसियत को देखना है। कौन सा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किताबें नामजद फरमाई है कि मेरी ये किताब पढ़ोगे तो उसमें मेरी हदीस सही होगी? ऐसा कोई नहीं है। अब यहाँ पर कोई लाए ना कोई कौल, कोई हदीस पाक की किसी सहाबी का कौल तो लेके आए बुखारी मुस्लिम के लिए। बाकी तो मामलों में लोग बड़े ऐसे सवालात मांगते हैं, बातें मांगते हैं इस तरह की। तो इस हवाले से मैंने ये बताया कि ये हदीस जो है वो सही है। इसके बाद अब दूसरी हदीस मैं जिक्र करने लगा हूं, वो भी हजरत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला से है, जो हजरत आसिम अहवल रदी अल्लाह तआला ने हजरत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला से रिवायत की है। वो क्या है? हजरत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं, राईतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्बरा, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आपने तकबीर कही, फहाजा बिइबहामिही उज़ुनैहि, आपने अपने हाथ के अंगूठों को कानों के बराबर किया। ये हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका बयान फरमा रहे हैं। अभी मैंने वो हदीसें जिक्र करनी है कि कानों की लौ के बराबर, अभी सिर्फ मैं वो हदीसें जिक्र कर रहा हूं जो कानों के मुतलकन अल्फाज हैं, कानों की लौ का जिक्र इसमें नहीं है। आगे हदीसें आ रही हैं वो भी। अच्छा, ये जो हदीस है इसको इमाम हाकिम ने मुस्तदरक में रिवायत किया है, इमाम बहकी ने सुनन अल कुबरा में रिवायत किया है, और इमाम दारुकुतनी ने सुनन में रिवायत किया है। इन तीनों किताबों में यह हदीस मौजूद है। अब देखते हैं कि इस हदीस के बारे में मुहद्दिसीन इकराम क्या फरमाते हैं। इमाम हाकिम फरमाते हैं, हाजा इस्नादुन सहीहुन अला शर्ति शेखैन वला आरिफु लहु इल्ला। उन्होंने क्या फरमाया? फरमाया ये हदीस शेखैन यानी बुखारी और मुस्लिम की शर्त पर सही है और इसमें कोई इल्लत ऐसी मौजूद नहीं। अब इमाम ज़हाबी से पूछते हैं, कोई ये कहेगा जी इमाम हाकिम तो मुतसाहिल है, तो इमाम ज़हाबी से पूछ लेते हैं। इमाम ज़हाबी क्या फरमाते हैं? इमाम ज़हाबी फरमाते हैं, अला शर्तिहिमा, ये हदीस बुखारी और मुस्लिम की शर्त पर है, वला आरिफु लहु इल्ला, इसमें मुझे कोई ऐसी इल्लत नजर नहीं आती। ये इमाम ज़हाबी की जो तालीक है मुस्तदरक अल हाकिम पर, मुस्तदरक अल हाकिम पर, उसमें इमाम ज़हाबी ने ये फरमाया है। अब इमाम ज़िया मक़दिसी का कौल पढ़ते हैं। वो क्या फरमाते हैं? अल अहादीसुल मुख्तारा में फरमाते हैं कि ये हदीस हसन है, ये उनके नज़दीक है। तो इमाम हाकिम और इमाम ज़हाबी के नज़दीक ये हदीस सही है। इमाम इब्न हजर अस्कलानी ने भी इसकी तस्सीह की है। पढ़ें अद-दिराया फी तखरीज अहादीसिल हिदाया, ये तखरीज की इमाम इब्न हजर अस्कलानी ने हिदाया की, जो इमाम अबू बकर फरगानी मरगिनानी हनफी की किताब है अल हिदाया, उसकी तखरीज की उन्होंने, और तखरीज करके उसकी बिल्कुल आगे जाकर उसकी तस्सीह की है। हदीस अनस मिस्ला वल हाकिम व दारुकुतनी मिन तरीक़ आसिम, वो सारी करके तो आगे यानी उसकी इस हदीस की तस्सीह की तरफ उन्होंने इशारा किया है। लिहाजा ये हदीस जो है ये भी सही है। अब इसके बाद एक रिवायत आती है जी, वो रिवायत जिसमें कानों की लौ की बात है कि कानों की लौ तक हाथ उठाने, अंगूठे, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल मुबारक रहा है। इस हवाले से हजरत वाइल बिन हुजर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, आप फरमाते हैं कि रअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़फ्ततह अस्सलाता रफ़ा यदैहि हत्ता तकादा इबहामाहु तुहाज़िया शहमता उज़ुनैहि। ये हदीस मुबारक है जिसको इमाम नसाई ने सुनन अल कुबरा में रिवायत किया है और इमाम अबू दाऊद ने सुनन अबी दाऊद में रिवायत किया है। अब ये हदीस है, इसका मतलब क्या है, माना क्या है कि हजरत वाइल बिन हुजर रज़ियल्लाहु तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज का आगाज किया तो अपने हाथों को उठाया, यहां तक कि तकादा इबहामाहु, अंगूठे करीब हो गए, यहां तक कि अंगूठे हो गए तो हाजिया बराबर, यानी अंगूठे जो है वो बराबर हो गए, शहमत उज़ुनैहि, कानों की लौ के बिल्कुल बराबर अंगूठे हो गए। अब इसको इमाम नसाई ने जिक्र किया है और इमाम अबू दाऊद ने रिवायत की है, लेकिन यहाँ पर कुछ लोग चाल खेलने की कोशिश करते हैं इस हदीस के मामले में। वो बताने से पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि इमाम नसाई ने इस हदीस को जिक्र करने के बाद क्या फरमाया, सुनन अल कुबरा में फरमाया, वल हदीसु फी नफ्सिही सहीहुन, यह हदीस फी नफ्सी सही है,
یعنی اپنی ذات کے اعتبار سے یہ حدیث صحیح ہے. اس کو امام نسائی نے سنن الکبریٰ میں ہی فرمایا ہے. اور اس حدیث کے بارے میں شعیب ارنوط کیا فرماتے ہیں؟ شیخ شعیب ارنوط اس حدیث کے بارے میں فرماتے ہیں حدیث صحیح، یہ حدیث صحیح ہے، لیکن اگے پھر اسا ڈنڈی تو نہیں مارنی نا، گل تو اسی پوری کرنی ہے. وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے وَهَذَا إِسْنَادٌ ضَعِيفٌ لِإِنْقِطَاعِهِ عبد الجبار بن وائل لم يسمع من أبيه وبقية رجاله ثقات. انہیں کیا لکھا ہے کہ حدیث صحیح ہے لیکن یہ سند ضعیف ہے کیونکہ اس میں انقطاع آ رہا ہے عبد الجبار کا. کیوں؟ اس لیے کہ عبد الجبار نے اپنے والد وائل بن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نہیں سنا. یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ حضرت عبد الجبار جو ہیں انہوں نے اپنے والد حضرت وائل بن حجر سے نہیں سنا. کیوں نہیں سنا؟ اس لیے کہ آپ بات کہتے ہیں کہ آپ اس وقت ابھی تک ماں کے پیٹ میں تھے جس وقت آپ کے والد کا وصال ہو گیا، اور بات کہتے ہیں کہ تھوڑے سے مطلب آپ پیدا ہو گئے تھے تو اس کے بعد والد کا وصال. یہ ایک تاریخی اختلاف ہے، کوئی بھی اس سے مراد ہو سکتا ہے. اب رہی بات کہ عبد الجبار جب اپنے والد سے نہیں سنا تو پھر والد کا نام کیوں لیا ہے؟ اس وجہ سے شیخ شعیب ارنوط نے اس حدیث کو سند کو ضعیف کہا ہے. لیکن میں شیخ شعیب ارنوط جو ہیں ان کے حوالے سے یہ بات ضرور کرنا چاہوں گا کہ اگر وہ صحیح مسلم کی روایت کو دیکھ لیتے تو پھر وہ اس حدیث کو ضعیف نہ کہتے اور صحیح مسلم کی سند کا ذکر کرتے، کیونکہ یہ جو انقطاع شعیب ارنوط کو نظر آیا ہے اس کو امام مسلم نے دور کیا ہوا ہے. اور کاش وہ بھی نظر لگا لیتے امام مسلم کی کتاب پر تو مسئلہ حل ہو جاتا. امام مسلم نے جو سند بیان کی ہے انہوں نے ایسے بیان کی ہے حدثنی عبد الجبار ابن وائل عن علقمہ بن وائل. انہوں نے کہا ہے کہ یہ حدیث عبد الجبار نے اپنے بھائی کا لفظ میں اپنی طرف سے لگا رہا ہوں کیونکہ وہ ان کے بھائی ہیں. یہ عبد الجبار اور علقمہ دونوں، عبد الجبار اور علقمہ دونوں بھائی تھے، اور جو علقمہ تھے وہ بڑے تھے اور جو عبد الجبار تھے، اور جو علقمہ ہیں ان کا سماع اپنے والد سے ثابت ہے لیکن عبد الجبار کا سماع اپنے والد سے ثابت نہیں. تو امام مسلم نے کیا کیا؟ امام مسلم نے اس سند کو اس طریقے سے بیان کیا کہ عبد الجبار نے سنا علقمہ سے اور علقمہ نے سنا آگے حضرت وائل بن حجر سے. تو جو انقطاع تھا وہ ختم ہو گیا ہے کیونکہ سماع ثابت ہے، اور جو عبد الجبار کا سماع علقمہ سے ہے وہ ثابت ہے، اور جو حضرت علقمہ کا سماع اپنے والد حضرت وائل بن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے وہ بھی ثابت ہے. تو پھر اس حدیث میں شک کیا رہا؟ جو لوگ یہ اس کی بنیاد پر باقی باتیں چھپا کے حکم لگاتے ہیں نا، ان کو تھوڑے سے جو انسان کی عقل ہے نا، عقل اس کو کھولنا چاہیے تاکہ پتہ چلے انسان کو کہ اس حدیث یہاں پہ جو ہمیں نظر آ رہی ہے یہ کہیں اور جا کر یہ مشکل دور ہو جاتی ہے. تو اس لیے شعیب ارنوط صاحب کے حوالے سے میں کہنا چاہوں گا کہ اگر ان کو صحیح مسلم کی روایت نظر آتی، اس کی سند کو دیکھتے تو پھر ضرور کہتے کہ اس سند میں جو اس وقت نسائی کی جو سند ہے اس کا جو انقطاع کا مسئلہ ہے وہ صحیح مسلم سے دور ہو رہا ہے. لہٰذا راوی تو سارے ثقہ ہیں، اور جو عبد الجبار ہیں وہ بذات خود ثقہ راوی ہیں، جو حضرت علقمہ ہے وہ ثقہ راوی ہیں، اور باقی سارے راویوں کی ثقاہت کے سارے محدثین اکرام معترف ہیں. لہٰذا یہ حدیث صحیح ہے، اس میں شک و شبہ کی تو کوئی گنجائش ہی باقی نہیں رہ جاتی. اس کے بعد آ گیا جی کہ یہ جو سند ہے اس کے بارے میں، اسی سند کے بارے میں امام بہقی نے کیا فرمایا. یہ تو میں نے بتایا کہ امام مسلم نے سند ذکر کر دی ہے تو ابہام اور انقطاع ختم ہو گیا ہے. اب رہی امام بہقی کی بات کہ امام بہقی اس کے بارے میں کیا فرماتے ہیں. اور یہ بات ذہن میں رکھیے، یہ جو میں روایت بتا رہا ہوں یہ قانون کی لو کے برابر انگوٹھے جو ہے وہ کرنے کی بتا رہا ہوں. امام بہقی فرماتے ہیں وَكَذَلِكَ وَفِي الرِّوَایَةِ الثَّابِتَةِ عَنْ عَبْدِ الْجَبَّارِ بْنِ وَائِلٍ عَنْ عَلْقَمَةَ بْنِ وَائِلٍ عَنْ وَائِلِ بْنِ حُجَرٍ. یہ امام بہقی سنن الکبریٰ میں فرماتے ہیں کہ ایک ثابت روایت میں ہے، صحیح روایت میں ہے، کیونکہ انہوں نے تو دیکھ لیا تھا نا، تو اس لیے ان کا تو مسئلہ حل ہو گیا تھا. شعیب صاحب نے دیکھا نہیں تھا اس لیے ان کا مسئلہ حل نہیں ہوا تھا، اور شاید کچھ اور لوگ جن نے نہیں دیکھا ان کے بھی مسئلے حل نہ ہوئے ہوں، اور چاہیے کہ وہ دیکھ لیں، ہمارے اس بیان کو سن لیں تاکہ ان کے مسئلے بھی حل ہو جائے. تو ان نے فرمایا
کہ اسی طرح صحیح روایت میں ہے عبد الجبار نے علقمہ سے روایت کیا اور علقمہ نے حضرت وائل بن حجر رضی اللہ تعالیٰ سے بیان کیا ہے. لہٰذا یہ جو چیز میں نے آپ کو بتائی ہے اس میں کسی قسم کا مسئلہ جو ہے وہ باقی نہیں رہ جاتا. اب اس کے بعد امام دارقطنی نے سنن میں یہ سند ذکر کر کے کیا فرمایا. امام بہقی کے بعد امام دارقطنی کی بات کرتے ہیں. امام دارقطنی نے اس کو ذکر کیا. سنن دارقطنی حدیث پاک ہے، سنن دارقطنی کی حدیث پاک ہے. اس کو ذکر کرنے کے بعد امام دارقطنی فرماتے ہیں ھذا اسناد صحیح، یہ سند صحیح ہے. اب دیکھیں آپ اندازہ لگا لیں خود ہی، میں نے ساری باتیں آپ کو بتا دی ہیں. امام نسائی کی بات آپ کو بتا دی ہے میں نے. اس کے علاوہ شعیب النوت نے بھی اس حدیث کو ایک طریقے سے صحیح کہہ کے اور دوسری جو بات کی ہے اس کے بارے میں بتا دی ہے. امام مسلم نے بھی اس سند کو اپنی کتاب میں ذکر کر دیا ہے. یا تو پھر آپ اس طرح کریں نا، امام مسلم کی سند کو بھی ضعیف قرار دے دینا. اور دوسرا امام بہقی کا ہم نے بتایا کہ انہوں نے بھی اس حدیث کو صحیح قرار دیا اور امام دارقطنی نے بھی اس حدیث کو صحیح قرار دیا. اب اس کے لیے کیا دلیل کسی کو کیا چاہیے ہوگی؟ میں تو صرف اتنا ہی کہہ سکتا ہوں کہ سوچنا چاہیے اس حوالے سے. تو یہ جو معاملہ ہے اس کا آگے ہم نے اس پر ایک باقاعدہ طور پر جو ہے وہ فتویٰ بھی لکھا اور صحیح مسلم میں بھی کانوں کے برابر کی روایت موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ جو تھے وہ کانوں کے برابر اٹھائے. اس کو حمام نے بیان کیا ہے. تو اس حوالے سے آپ صحیح مسلم کی روایت پڑھ سکتے ہیں. جو میں نے حوالے دیے ہیں ان کو پڑھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی بہت زیادہ روایات موجود ہیں، لیکن چونکہ بیان میں صرف ہم اتنے کرنا چاہتے ہیں. ہمارا اس پر باقاعدہ طور پر فتویٰ موجود ہے. دارالافتاء الاسلامی ہمارا پیج ہے، اس کے اوپر جا کر آپ یہ فتویٰ پڑھ سکتے ہیں. تو نتیجتاً بات یہ ثابت ہوئی کہ کانوں کی لو تک ہاتھ اٹھانا یعنی انگوٹھے کانوں کی لو تک رکھنا یہ تکمیل ہے، تعمیل ہے سنت کی. اور ایک اور بات میں آپ کو ضروری یہ بتانا چاہتا ہوں، یہ حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کندھوں تک ہاتھ اٹھایا کرتے تھے. کوئی شک نہیں ہے حدیث کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کندھوں تک ہاتھ اٹھایا کرتے تھے. لیکن جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں کانوں کی لو تک ہاتھ اٹھانے کے اور کانوں تک ہاتھ اٹھانے کے، وہ کدھر جائیں گی؟ تو میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ وہ حدیث جو ہے کندھوں تک ہاتھ اٹھانے کی وہ مجمل ہے. میری بات کی طرف غور کیجئے گا، وہ مجمل ہے کہ آپ کندھوں تک ہاتھ اٹھاتے تھے. اس حدیث کی تفصیل یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے انگوٹھے کانوں تک اٹھاتے، اور اس کی تفصیل آگے یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے انگوٹھے جو تھے وہ کانوں کی لو کے برابر اٹھاتے تھے. تو مجمل بعض احادیث مجمل ہوتی ہیں اور دوسری احادیث اس کی تفصیل ہوتی ہیں. تو یہ جو حدیث ہے کانوں تک اٹھانے کی یہ تفصیل ہے، اور اگر کوئی پوری سنت پر عمل کرنا چاہتا ہے تو اس پر کر لے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو امام بغوی نے ذکر کر کے اس کے بعد حدیث بھی بیان کی ہے کہ بہتر طریقہ یہ ہے کہ انسان کی جو ہتھیلی ہے کندھوں کے قریب ہو جائے اور انگوٹھے کانوں کے قریب ہو جائیں، اور جو انگلیوں کے اوپر والے پورے ہیں وہ کانوں کے اوپر والے کنارے، کیونکہ اس کے بھی الفاظ حدیث پاک میں ملتے ہیں کہ اوپر والے جو کنارے ہیں وہ کانوں کے اوپر والے کے برابر ہو جائیں. تو اس طریقے سے اگر کوئی بندہ ہاتھ اٹھاتا ہے کہ ہتھیلی کندھوں کے برابر ہو جائے، انگوٹھے کانوں کے برابر ہو جائے اور انگلیاں جو ہے وہ اوپر چلی جائے، اس حوالے سے یہ ہے سنت کی تکمیل. اور صرف ہاتھوں کو کندھوں تک رکھ کے کہہ دینا یہ سنت کی تکمیل نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ پر عمل پیرائی نہیں ہے، اور وہ احادیث صحیحہ جو میں نے بیان کی ہیں اس کے مطابق بہترین اور مکمل طریقہ یہ ہے کہ آپ کے ہاتھ یوں اٹھے ہوں کہ ہتھیلی کندھوں کے قریب ہو اور آپ کے انگوٹھے جو ہے وہ کانوں کی لو کے بالکل برابر ہوں. اس طریقے سے آپ نے ہاتھ اٹھائے ہوں تو یہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مبارکہ پر صحیح عمل ہے. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد و آلہ وصحبہ.